बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कले की मालक खातून मुन्ना बिन हारसा को उस इमारत में ले गई जहाँ वो रहती थी। वो तो शीश महल था। उसके इशारे पर दो गुलामों ने शराब और भुना हुआ गोश्त मुन्ना के सामने ला रखा। मुन्ना ने उन चीज़ों को परे कर दिया। हम शराब नहीं पीते, मुन्ना रजी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा, और मैं ये खाना इसलिए नहीं खाऊंगा कि तुमने मुझे एक ताकतवर फौज का आदमी समझकर खौफ से मुझे खाना पेश किया है, इसलिए मैं इसे भी हराम समझता हूँ। क्या तुम मुझे भी हराम समझते हो? उस खूबसूरत और जवान औरत ने ऐसी मुस्कुराहट से कहा जिसमें दावत का तासुर था। हाँ, मुन्ना ने जवाब दिया। मफ्तूहा औरत को हम शराब की तरह हराम समझते हैं। वह उस वक़्त तक हम पर हराम रहती है जब तक कि वो अपनी मर्जी से हमारे निकाह में ना आ जाए। मुन्ना को इतला दी गई कि उसके सवार कले की तलाशी लेकर आ गए हैं। मुन्ना तेजी से उठा और उसी तेजी से बाहर निकल गया। सवारों के कमानदारों ने मुन्ना को तफसील से बताया कि उन्होंने तलाशी किस तरह ली है और क्या कुछ देखा है। कहीं भी उन्हें कोई ईरानी सिपाही नजर नहीं आया था। उस औरत का अपना कबीला था जिसके आदमी तीरों, तलवारों और बर्छियों वगैरह से मसल्ला थे। उनमें मुन्ना के सवारों के खिलाफ लड़ने की हिम्मत नहीं थी। कले की मालकन ने उन्हें लड़ने की इजाज़त भी नहीं दी थी। उस कले को अपनी इताअत में लेना ज़रूरी था क्योंकि ये किसी भी मौके पर ईरानियों के काम आ सकता था। मुन्ना ने इधर उधर देखा, वो औरत उसे नजर ना आई। मुन्ना अंदर चला गया। कुछ मिला मेरे कले से? औरत ने पूछा। नहीं, मुन्ना ने जवाब दिया। मेरे लिए शक रफा करना ज़रूरी था और अब ये पूछना ज़रूरी समझता हूँ कि मेरे किसी सवार ने तुम्हारे किसी आदमी या औरत को या मैंने तुम्हें कोई तकलीफ़ तो नहीं दी? नहीं, औरत ने कहा और ज़रा सोच कर बोली, लेकिन तुम चले जाओगे तो मुझे बहुत तकलीफ़ होगी। क्या तुम ईरानियों का खतरा महसूस कर रही हो? मुन्ना ने पूछा। या तुम्हारे दिल में मुसलमानों का डर है? दोनों में से किसी का भी नहीं, औरत ने जवाब दिया। मुझे तन्हाई का डर है। तुम चले जाओगे तो मुझे तन्हाई का एहसास होगा जो तुम्हारे आने से पहले नहीं था। मुन्ना ने उसे सवालिया निगाहों से देखा। तुम अपने फ़र्ज में इतने उलझे हुए हो कि तुम्हें यह एहसास भी नहीं कि तुम एक जवान आदमी हो, औरत ने कहा। फातेह सबसे पहले मुझ जैसी औरत को अपना खिलौना बनाते हैं। मैंने तुम जैसा आदमी कभी नहीं देखा। अब देखा है तो दिल चाहता है कि देखती ही रहूं। क्या मैं तुम्हें अच्छी नहीं लगी? मुन्ना ने उसे गौर से देखा, सर से पांव तक, फिर पांव से सर तक देखा। उसे एक आवाज़ सुनाई दी जो उनके भाई मुसन्ना बिन हारसा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की थी। मुसन्ना ने मुन्ना को कहा था, खुदा की कसम, मैंने कले सर करने वालों को एक औरत की तीखी नज़रों से और अदाओं से सर होते देखा है। क्या तुम होश में नहीं हो? औरत ने पूछा। मैं शायद ज़रूरत से ज़्यादा होश में हूँ, मुन्ना ने कहा। तुम मुझे अच्छी लगी हो या नहीं, यह बात की बात है। इस वक्त मुझे तुम्हारा कला अच्छा लग रहा है। क्या मेरा ये तोहफा कबूल करोगे? औरत ने कहा। ताकत से कला सर करने के बजाय मुझसे यह कला मोहब्बत के तोहफे के तौर पर ले लो तो क्या ये अच्छा नहीं रहेगा? मोहब्बत? मुन्ना ने ज़ेरे लब कहा, फिर सर झटक कर जैसे बेदार हो गया हो। कहने लगा, मोहब्बत का वक़्त नहीं, मैं तुम्हारे साथ शादी कर सकता हूँ। अगर तुम रजामंद हो तो पहले अपने सारे के सारे कबीले समेत इस्लाम कबूल करो। मैंने कबूल किया, औरत ने कहा। मैं उस मजहब पर जान भी दे दूंगी जिसके तुम पैरोकार हो। दो मुअर्रखों तिबरी और इब्ने रुस्ता ने इस खातून का जिक्र तफसील से लिखा है, लेकिन दोनों की तहरीरों में उस खातून का नाम नहीं मिलता। शहनशाह फारस उर्द शेर आग बगोला हुआ जा रहा था। उसे हरमज पर गुस्सा आ रहा था जिसने कमक मांगी थी। कमक भेजने के बाद उसे अभी तक कोई इतला नहीं मिली थी कि मैदान जंग की सूरत हाल क्या है। वो दरबार में बैठता तो मुजस्सम अताब बना होता। महल में वो कहीं भी होता तो इस कैफियत में होता कि बैठते बैठते उठ खड़ा होता, तेज तेज टहलने लगता और बिला वजह किसी न किसी पर गुस्सा झाड़ने लगता। उस रोज वो बाग में टहल रहा था जब उसे इत्तला मिली कि सिपा सलार कारन का कासद आया है। बजाय इसके कि वो कासद को बुलाता, वो कासद की तरफ तेजी से चल पड़ा। क्या कारन ने उन सहराई गीदड़ों को कुचल डाला है? उर्द शेर ने पूछा। शहनशाह फारस, कासद ने कहा, जान बख्शी हो, शहनशाह का गुलाम अच्छी खबर नहीं लाया। क्या कारन ने भी कमक मांगी है? उर्द शेर ने पूछा। नहीं शहनशाह फारस, कासद ने कहा, सलार हरमज मुसलमानों के हाथों मारा गया है। मारा गया है? उर्द शेर ने हैरत से कहा। क्या हरमज को भी मारा जा सकता है? नहीं नहीं, यह गलत है, यह झूठ है। उसने गरज कर कासद से पूछा, तुम्हें यह पैगाम किसने दिया है? सालार कारन बिन करयास ने, कासद ने कहा। हमारे दो सालार कबाज और अनूश जान पिस्पा होकर आ रहे थे। बाकी सिपा भी जो जिंदा थी एक एक दो दो करके उनके पीछे आ रही थी। दरियाए मोकल के किनारे वो हमें आते हुए मिले। उन्होंने बताया कि सालार हरमज ने मुसलमानों को इनफरादी मुकाबले के लिए ललकारा तो उनका एक सालार खालिद बिन वलीद हमारे सालार के मुकाबले में आया। सालार हरमज ने अपने मुहाफिजों को एक तरफ छुपा दिया था
انہوں نے مسلمانوں کے سالار کو گھیرے میں لے کر قتل کرنا تھا۔ انہوں نے اسے گھیرے میں لے بھی لیا تھا، لیکن کسی طرف سے ایک مسلمان سوار سار پٹ گھوڑا دوڑاتا آیا۔ اس کے ایک ہاتھ میں برچھی اور دوسرے میں تلوار تھی۔ دیکھتے ہی دیکھتے اس نے سالار ہرمز کے 6-7 محافظوں کو ختم کر دیا۔ عین اس وقت مسلمانوں کے سالار نے سالار ہرمز کو گرا لیا اور خنجر سے انہیں ختم کر دیا۔ ارد شیر کا سر جھک گیا اور وہ آہستہ آہستہ محل کی طرف چل پڑا۔ جب وہ محل میں پہنچا تو اس نے یوں دیوار کا سہارا لیا جیسے اسے ٹھوکر لگی ہو، اور گرنے سے بچنے کے لیے اس نے دیوار کا سہارا لیا ہو۔ وہ اپنے کمرے تک دیوار کے سہارے پہنچا۔ کچھ دیر بعد محل میں ہڑبونگ سی مچ گئی۔ طبیب دوڑے آئے۔ ارد شیر پر کسی مرض کا اچانک حملہ ہو گیا تھا۔ یہ صدمے کا اثر تھا۔ فارس کی شہنشاہی شکست سے ناآشنا رہی تھی۔ اسے پہلی ضرب رومیوں کے ہاتھوں پڑی تھی اور فارس کی شہنشاہی کچھ حصے سے محروم ہو گئی تھی۔ اب اس شہنشاہی کو اس قوم کے ہاتھوں چوٹ پڑی تھی جسے ارد شیر قوم سمجھتا ہی نہیں تھا۔ ارد شیر کے لیے یہ صدمہ معمولی نہیں تھا۔ قارن بن کریانس ابھی دریائے موکل کے کنارے پر خیمہ دان تھا۔ اس نے وہاں اتنے دن اس لیے قیام کیا تھا کہ ہرمز کی فوج کے بھاگے ہوئے کماندار اور سپاہی ابھی تک چلے آ رہے تھے۔ قارن انہیں اپنے لشکر میں شامل کرتا جا رہا تھا۔ ہرمز کے دونوں سالار قباز اور انوش جان اس کے ساتھ ہی تھے۔ وہ اپنی شکست کا انتقام لینے کا عہد کیے ہوئے تھے۔ ان کے کہنے پر قارن پیش قدمی میں محتاط ہو گیا تھا۔ قیام کے دوران اس کے جاسوس اسے اطلاعیں دے رہے تھے کہ مسلمانوں کی سرگرمیاں اور عزائم کیا ہیں۔ ان اطلاعوں سے اسے یقین ہو گیا تھا کہ مسلمان واپس نہیں جائیں گے بلکہ آگے آ رہے ہیں۔ خالد بن ولید نے جنگ سلاسل جیتنے کے بعد کاظمہ، ابلا اور چھوٹی چھوٹی آبادیوں کے انتظامی امور اپنے ہاتھ میں لے لیے تھے۔ جب وہ ان آبادیوں میں گئے تو وہاں کے مسلمانوں نے چلا چلا کر خالد زندہ باد، اسلام زندہ باد، خلافت مدینہ زندہ باد کے نعرے لگائے۔ وہ سرسبز اور شاداب علاقہ تھا۔ عورتوں نے خالد بن ولید اور اس کے محافظوں کے راستے میں پھول پھینکے۔ اس علاقے کے مسلمانوں کو بڑی لمبی مدت بعد ایرانی جبر و استبداد سے نجات ملی تھی۔ خالد بن ولید، کیا تو ہماری عصمتوں کا انتقام لے گا؟ خالد بن ولید کو کئی عورتوں کی آوازیں سنائی دی۔ ہمارے جوان بیٹوں کے خون کا انتقام لے گا؟ یہ ایک شور تھا، للکار تھی، اور خالد بن ولید اس شور سے گزرتے جا رہے تھے۔ ہم واپس جانے کے لیے نہیں آئے، خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہاں کے مسلمانوں سے کہا، ہم انتقام لینے آئے ہیں۔ مسلمانوں کے ایک وفد نے خالد بن ولید کو بتایا کہ اس علاقے کے غیر مسلموں پر وہ بھروسہ نہ کرے، یہ سب فارسیوں کے مددگار ہیں۔ مجوسیوں نے ہمیشہ ہمارے خلاف مخبری کی ہے۔ ہمارے بیٹے جب فارسی فوج کی کسی چوکی پر شب خون مارتے تھے تو مجوسی مخبری کر کے ہمارے بیٹوں کو گرفتار کرا دیتے تھے۔ تمام عیسائیوں اور یہودیوں کو گرفتار کر لو، خالد بن ولید نے حکم دیا، اور مسلمانوں میں سے جو اسلامی لشکر میں آنا چاہتے ہیں وہ آ جائیں۔ وہ پہلے ہی مثنہ بن حارثہ کے ساتھ چلے گئے ہیں۔ خالد بن ولید کو جواب ملا۔ فوراً ہی مجوسیوں اور دیگر غیر مسلموں کی پکڑ دھکڑ شروع ہو گئی۔ ان میں سے صرف انہیں جنگی قیدی بنایا گیا جن کے متعلق مصدقہ شہادت مل گئی تھی کہ انہوں نے مسلمانوں کے خلاف جنگی کارروائیاں کی تھی یا مخبری کی تھی۔ نظم و نسق کے لیے اپنے کچھ آدمی کاظمہ میں چھوڑ کر خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ آگے بڑھ گئے۔ اب ان کی پیش قدمی کی رفتار تیز نہیں تھی کیونکہ کسی بھی مقام پر ایرانیوں سے لڑائی کا امکان تھا۔ خالد بن ولید نے اپنے جاسوس جو اس علاقے کے مسلمان تھے آگے اور دائیں بائیں بھیج دیے تھے۔ مثنہ بن حارثہ آگے ہی آگے بڑھتے جا رہے تھے۔ وہ دریائے موکل عبور کرنا چاہتے تھے، لیکن دور سے انہیں ایرانیوں کی خیمہ گاہ نظر آئی۔ وہ بہت بڑا لشکر تھا۔ مثنہ کے پاس 1500 سے کچھ زیادہ سوار تھے۔ اتنی تھوڑی تعداد سے مثنہ ایرانی لشکر سے ٹکر نہیں لے سکتے تھے۔ ہمیں یہیں سے پیچھے ہٹ جانا چاہیے، مثنہ کے ایک ساتھی نے کہا۔ یہ لشکر ہمیں گھیرے میں لے کر ختم کر سکتا ہے۔ سمجھنے کی کوشش کرو، مثنہ نے کہا، اگر ہم پیچھے ہٹے تو فارسیوں کے حوصلے بڑھ جائیں گے۔ ہمارے سپہ سالار خالد بن ولید نے کہا تھا کہ پیشتر اس کے کہ فارسیوں کے دلوں سے ہماری دہشت ختم ہو جائے، ہم ان پر حملے کرتے رہیں۔ ہمیں اپنی دہشت برقرار رکھنی ہے۔ میں آگ کے ان پجاریوں کی فوج کو یہ تاثر دوں گا کہ ہم اپنے لشکر کا ہراول دستہ ہیں، ہم لڑنے کے لیے بھی تیار رہیں گے۔ اگر لڑنا پڑا تو ہم ان سے وہی جنگ لڑیں گے جو ایک مدت سے لڑ رہے ہیں، یعنی ضرب لگاؤ اور بھاگو۔ کیا تم ایسی جنگ نہیں لڑ سکتے؟ مثنہ نے ایک سوار کو بلایا اور اسے کہا، گھوڑے کو ایڑ لگاؤ۔ سپہ سالار خالد بن ولید کاظمہ یا ابلا میں ہوں گے، انہیں بتاؤ کہ موکل کے کنارے فارس کا ایک لشکر پڑاؤ ڈالے ہوئے ہے۔ انہیں کہنا کہ میں اس لشکر کو آگے نہیں بڑھنے دوں گا اور آپ کا جلدی پہنچنا ضروری ہے۔ خالد بن ولید پہلے ہی کاظمہ سے چل پڑے تھے۔ انہیں گھوڑوں اور بار بردار اونٹوں کے لیے چارے اور لشکر کے لیے کھانے پینے کے سامان کی کمی نہیں تھی۔ اس علاقے کے مسلمانوں نے ہر چیز کا بندوبست کر دیا تھا۔
खालिद बिन वलीद का रास्ता कोई और था। वो उबला से कुछ दूर खंडरू के करीब से गुजर रहे थे। सामने एक घोड़सवार बड़ी तेज रफ्तार से आ रहा था। खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तआला अन्हु ने अपने दो मुहाफिजों से कहा कि वो आगे जाकर देखें ये कौन है। मुहाफिजों ने घोड़े को एड़ लगाई और आने वाले सवार को रास्ते में जा लिया। उस सवार ने घोड़ा रोका नहीं। दोनों मुहाफिजों ने अपने घोड़े उसके पहलुओं पर कर लिए और उसके साथ आए। मुसन्ना बिन हारसा का पैगाम लाया है, दूर से एक मुहाफिज ने कहा। फारस का एक ताज़ा दम लश्कर दरियाए मुअक्कल के किनारे पड़ाव किए हुए है। मुसन्ना के कासद ने खालिद बिन वलीद के करीब आकर रुकते हुए कहा, तादाद का अंदाज़ा नहीं, आपके और मुसन्ना के लश्कर की तादाद से उस लश्कर की तादाद 7-8 गुना है और फारस के भागे हुए सिपाही भी उस लश्कर में शामिल हो गए हैं। मुसन्ना कहाँ है? खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तआला अन्हु ने पूछा। फारसियों के सामने, कासद ने कहा। मुसन्ना ने हुक्म दिया है कि कोई अस्करी पीछे नहीं हटेगा और हम फारसियों को ये तासुर देंगे कि हम अपने लश्कर का हरावल हैं। मुसन्ना ने पैगाम दिया है कि जल्दी पहुंचे। खालिद बिन वलीद ने अपनी फौज की रफ्तार तेज कर दी और रुख उधर कर लिया जिधर मुसन्ना बिन हारसा थे। खालिद बिन वलीद की फौज मुसन्ना के सवारों से जा मिली। खालिद बिन वलीद ने सबसे पहले दुश्मन का जायजा लिया। वह मुसन्ना के साथ एक ऊंची जगह पर खड़े थे। दुश्मन जंग की तैयारी मुकम्मल कर चुका था। फारसी हमें आमने सामने की लड़ाई लड़ाना चाहते हैं। खालिद बिन वलीद ने मुसन्ना से कहा, देख रहे हो इब्ने हारसा, उन्होंने दरिया को अपने पीछे रखा है। ये फारसी सिर्फ आमने सामने की लड़ाई लड़ सकते हैं। मुसन्ना बिन हारसा ने कहा, मुझे उनके एक कैदी से पता चला है कि उनके 2 सालार जिनके खिलाफ हम लड़े हैं जिंदा पीछे आ गए हैं। एक का नाम कबाज और दूसरे का नाम अनूश जान है। उन्होंने अपने सिपा सालार को बताया होगा कि हमारे लड़ने के अंदाज कैसे हैं, इसीलिए उन्होंने अपने अकब को हमसे इस तरह महफूज कर लिया है कि अपने पीछे दरिया को रखा है। ज्यादा ना सोच वलीद के बेटे, मुसन्ना बिन हारसा ने कहा, मैं उनके खिलाफ जमीन के नीचे से भी लड़ता रहा हूँ। अल्लाह तुझे अपनी रहमत में रखे इब्ने हारसा। खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा, अल्लाह हमारे साथ है। मैंने ये भी देख लिया है कि हम दरिया पार नहीं कर सकते। अल्लाह का नाम ले इब्ने वलीद। मुसन्ना ने कहा, मुझे उम्मीद है कि हम उनकी सफ़ें इस तरह दरहम बरहम कर देंगे कि हमें उनके पहलुओं से आगे निकलने और पीछे से उन पर आने का मौका मिल जाएगा। मेरे सवार रुक कर लड़ने वाले नहीं, ये घूम फिर कर लड़ने वाले हैं। उन्हें आगे धकेलने की ज़रूरत नहीं। मुश्किल ये पेश आएगी कि उन्हें पीछे किस तरह लाया जाए। फारसियों को देखकर तो ये छोले बन जाते हैं। उन्होंने फारसियों के हाथों बहुत जख्म खाए हैं। इब्ने वलीद, तुम जानते हो उन्होंने किस किस्म की गुलामी देखी है। फारस के इन आतिश परस्तों ने उस इलाके के मुसलमानों को इंसानों की तरह जिंदा रहने के हक से महरूम कर रखा था। हम जरतश्त की इस आग को सर्द कर देंगे इब्ने हारसा, जिसकी ये इबादत करते हैं। खालिद बिन वलीद ने कहा, ये खुद मानेंगे कि इबादत के लायक सिर्फ अल्लाह है, जिसकी राह में हम अपनी जानें कुर्बान करने आए हैं। चलो आओ, मैं ज़्यादा देर इंतज़ार नहीं करना चाहता। ये जिस तरह रुके हुए हैं इससे पता चलता है कि मुहतात हैं और उन पर हमारी धाक बैठी हुई है। तुम अपने सवारों के साथ क्लब में रहो। मुर्रखों ने लिखा है कि खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तआला अन्हु ने बहुत सोचा कि किसी तरह उन्हें चाले चलने का मौका मिल जाए, लेकिन ईरानियों का सालार कारन बिन करियास दानिशमंद आदमी था। उसे पता चल गया था कि खालिद बिन वलीद किस तरह लड़ता है। कारन ने अपने शिकस्त हुर्दा सालारू कबाज और अनूश जान को पहलुओं पर रखा और अपने लश्कर को आगे ले आया। उस लश्कर की अपनी ही शान थी। पता चलता था कि किसी शहनशाह की फौज है। उनके कदमों के नीचे ज़मीन हिलती थी। इधर यसरब के सरफरोश थे। ज़ाहरी तौर पर उनकी कोई शान नहीं थी। ईरानियों के मुकाबले में मुसलमानों के हथियार भी कमतर थे, लिबास भी यूं ही से थे और उनकी तादाद ईरानियों के मुकाबले में बहुत ही थोड़ी थी। खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तआला अन्हु ने अपनी फ़ौज को आगे बढ़ने का हुक्म दिया तो हज़ारों कदमों की धमक और घोड़ों के टापों के साथ कलमा तैयबा का विर्द कोई और ही तासुर पैदा कर रहा था। ये फ़ौज थकी हुई थी और जरतश्त ताज़ा दम थे। दोनों फ़ौजों के दरमियान थोड़ा सा फासला रह गया तो खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तआला अन्हु ने अपनी फ़ौजों को रोक लिया। मुसन्ना बिन हारसा अपने सवार दस्ते के साथ खालिद बिन वलीद के पीछे थे। दाएं और बाएं पहलुओं पर खालिद बिन वलीद के मुकर्रर किए हुए 2 सालार आसम बिन अमर और अदी बिन हातम थे। उस दौर की जंगों के दस्तूर के मुताबिक जरतश्तों का सिपा सालार कारन आगे आया और उसने मुसलमानों को इनफरादी मुकाबले के लिए ललकारा। मदीना का कोई शुतरबान मेरे मुकाबले में आ सकता है? उसने दोनों फौजों के दरमियान आकर और ललकार कर कहा, मेरे मुकाबले में आने वाला ये सोच कर आए कि मैं शहनशाह फारस का सिपा सालार हूँ। मैं हूँ तेरे मुकाबले में आने वाला। खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तआला अन्हु ने अपना घोड़ा आगे बढ़ाया और ललकारे, कारन आ और अपने सालार हरमज के कत्ल का इंतकाम ले, मैं हूँ उसका कातिल। खालिद बिन वलीद अभी कारन से कुछ दूर ही थे
کہ خالد بن ولید کے عقب سے ایک گھوڑا تیزی سے آیا اور خالد بن ولید کے قریب سے گزر گیا۔ پیچھے رہ ابن ولید، یہ گھوڑ سوار للکارا، آتش پرستوں کا یہ سالار میرا شکار ہے۔ خالد بن ولید نے دیکھا وہ ایک مسلمان سوار موکل بن الاشجی تھا۔ وہ پہلوانی اور تیغ زنی میں مہارت اور شہرت رکھتا تھا۔ یہ ڈسپلن کے خلاف تھا کہ کوئی سپاہی یا سوار اپنے سالار پر برتری حاصل کرنے کی کوشش کرتا، لیکن وہ وقت ایسا تھا کہ بندہ و صاحب و محتاج و غنی ایک ہو گئے تھے۔ سپاہی اور سوار جنگ کا مقصد سمجھتے تھے، جو جذبہ سپاہیوں میں تھا وہی سالاروں میں تھا۔ موکل بن الاشجی یہ برداشت نہ کر سکا کہ اس کا سالار ایک آتش پرست کے ہاتھوں گھائل ہو۔ خالد بن ولید اپنی سپاہ کے جذبے کو سمجھتے تھے، وہ رک گئے۔ انہوں نے اپنے اس سوار کے جذبے کو مارنے کی کوشش نہ کی۔ موکل کے گھوڑے کی رفتار تیز تھی، گھوڑا ایرانیوں کے سالار کارن بن کریاس سے آگے نکل گیا۔ موکل نے آگے جا کر گھوڑے کو موڑا اور کارن کو للکارا۔ کارن پہلے ہی تلوار اپنے ہاتھ میں لے رکھی تھی، اس کے سر پر زنجیروں والا خود تھا اور اس کا اوپر کا دھڑ زرہ میں تھا۔ اس کی ٹانگوں پر موٹے چمڑے کے خول چڑھے ہوئے تھے۔ اس کے چہرے پر انتقام کے تاثرات کی بجائے تکبر تھا، جیسے لوہے اور موٹے چمڑے کا یہ لباس اسے مسلمان کی تلوار سے بچا لے گا۔ کارن نے اپنے گھوڑے کی باگ کو جھٹکا دیا، دونوں کے گھوڑے ایک دوسرے کے ارد گرد ایک دو چکر لگا کر آمنے سامنے آ گئے۔ اے آگ کے پوجنے والے، موکل نے بڑی بلند آواز سے کہا، میں سپاہی ہوں، سالار نہیں ہوں۔ کارن کے چہرے پر رعونت کے آثار اور زیادہ نمایاں ہو گئے۔ دونوں گھوڑے ایک دوسرے کی طرف بڑھے، ان کے سواروں کی تلواریں بلند ہوئی۔ پہلے وار میں تلواریں ایک دوسرے سے ٹکرائیں اور دونوں سوار پیچھے ہٹ گئے۔ گھوڑے ایک بار پھر ایک دوسرے کی طرف آئے، تلواریں ایک بار پھر ہوا میں ٹکرائیں۔ اس کے بعد گھوڑے پیچھے ہٹ ہٹ کر اور گھوم گھوم کر ایک دوسرے کی طرف آئے۔ دونوں سوار ایک دوسرے پر وار کرتے رہے۔ آخری بار کارن نے تلوار بلند کی۔ موکل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہ وار روکنے کی بجائے اس کی بغل کو ننگا دیکھا تو تلوار برچی کی طرح اس کی بغل میں اتنی زور سے ماری کہ تلوار کارن کے جسم میں دور تک اتر گئی۔ کارن کے اسی ہاتھ میں تلوار تھی جو اس کے ہاتھ سے چھوٹ گئی۔ کارن گھوڑے پر ایک طرف کو جھکا۔ موکل نے اب اس کی گردن دیکھ لی، جس سے کارن کے آہنی ہود کی زنجیریں ہٹ کر پیچھے کو لٹک آئی تھی۔ موکل نے پوری طاقت سے گردن پر ایسا وار کیا کہ تکبر اور رعونت سے اکڑی ہوئی گردن صاف کٹ گئی۔ مسلمانوں کے لشکر سے داد و تحسین اور اللہ اکبر کے نعرے رات کی طرح کڑکنے لگے۔ کارن بن کریاس کا سر زمین پر پڑا ہوا تھا۔ اس کے زنجیروں والے خود کے نیچے اس کی حیثیت کے مطابق 1,00,000 درہم کے ہیروں والی ٹوپی تھی۔ ایسی ہی ٹوپی ہرمز کے سر پر بھی تھی۔ کارن کا باقی دھڑ گھوڑے سے لڑک گیا، لیکن اس کا ایک پاؤں رکاب میں پھنس گیا۔ موکل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کارن کے گھوڑے کو ٹھڈا مارا۔ گھوڑا کارن کے جسم کو گھسیٹتا دونوں فوجوں کے درمیان بے لگام دوڑنے لگا۔ ایرانیوں کے لشکر پر موت کا سناٹا طاری تھا۔ آتش پرستوں کی صفوں سے 2 گھوڑے آگے آئے۔ کون ہے ہمارے مقابلے میں آنے والا؟ ان 2 میں سے ایک گھوڑ سوار للکارا، ہم اپنے سپہ سالار کے خون کا انتقام لیں گے۔ میں اکیلا تم دونوں کے لیے کافی ہوں۔ خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دشمن کی للکار کا جواب دیا اور ایڑ لگا دی۔ انہیں للکارنے والے دونوں ایرانی سالار قباض اور انوش جان تھے۔